औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरफान अरही व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर व आफियत से होंगे और दुआ करता हूं अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खैर व आफियत से रखे, खुश व खुरम रखे, आपकी परेशानी दूर फरमाए। आज का व्लॉग मैं शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला, करम फरमाने वाला है। साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ूंगा, आप सब भी पढ़ लीजिए। जी तो मेरी प्यारे यूट्यूब फैमिली, दुरूद पाक पढ़ने के बाद मैं आप सब बहन भाइयों को जुम्मा मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। आज जुम्मतुल मुबारक है, 23 रजब शरीफ है, रजबुल मुरज्जब का महीना है और आज जुम्मा मुबारक है, 23 रजब शरीफ है। तो आप सबको मेरी तरफ से दिल की अथाह गहराइयों से बहुत बहुत जुम्मा मुबारक हो। मेरी दुआ है अल्लाह ताला जुम्मा मुबारक के सदके, जुम्मा के बाबरकत दिन के सदके आप सबकी परेशानियाँ दूर फरमाए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक है, मुसलमान जब नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाह उसके सर पर रख दिए जाते हैं। जब वो सजदा करता है उसके गुनाह झड़ने लगते हैं। लिहाजा जब वो अपनी नमाज से फारिग होता है तो उसके तमाम गुनाह झड़ चुके होते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए जी, हम मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज जैसा अजीम तोहफा अता फरमाया है, और जब हम 5 वक्त की नमाज अदा करेंगे तो सोचिए मेरे मुसलमान बहन भाइयों, हमारे कितने गुनाह अल्लाह तबारक व तआला माफ़ फरमाएगा। हम इंसान हैं, ख़ताकार हैं, ख़ताएँ होती हैं, हमारे अंदर नफ्स है, नफ्स जो हरकत करता है, हम ख़ता कर बैठते हैं। तो देखिए अल्लाह तबारक व तआला जब मोमिन मुसलमान बंदी नमाज अदा करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उस नमाज की बरकत से गुनाह माफ़ फरमा देता है। जब हम वज़ू करते हैं तब भी जो है ना, जितना हमारे जिस्म के एज़ा पर पानी जाता है और नीचे गिरता है, तब भी हमारे गुनाह माफ़ किए जाते हैं। वज़ू के भी बहुत फजील व बरक़ात हैं। हर मुसलमान को वज़ू की हालत में रहना चाहिए। फरमाया गया है कि जो भी मुसलमान बंदा या बंदी वज़ू की हालत में होगा और वो इस दार फ़ानी से कूच कर जाएगा, रुखसत हो जाएगा, तो वज़ू की वो हालत में होगा तो उसको शहीद का रुतबा दिया जाएगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मेरे मुसलमान बहन भाइयों, आप कोशिश किया करें, वज़ू की हालत में रहा करें। वज़ू की हालत में रहना बहुत सवाब है। तो देखें कितना अल्लाह ताला ने इनाम भी दिया है वज़ू की हालत में रहने में। तो मेरे बहन भाइयों, नमाज ज़रूर पढ़ा करें। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आली शान है कि मेहमान नवाज़ी जन्नत का रास्ता है। मेहमान नवाज़ी जन्नत का रास्ता है। मेहमान नवाज़ी करने वाले को अर्श का साया नसीब होगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। इतनी प्यारी जो है ना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक है। मेहमान नवाज़ी में आप कंजूसी ना किया करें। मेहमान अपना नसीब अपने साथ लेकर आता है, और कितना बड़ा इनाम अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाया है मेहमान नवाज़ी के लिए। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आली शान है, जब नमाज के लिए अज़ान दी जाती है तो आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दुआ कबूल की जाती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप जब अज़ान दी जाती है दुआ मांगे, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला हमारी जायज़ जो हाजत है वो भी पूरी फरमाएंगे और दुआ भी कबूल होगी। तो रजब का महीना है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने घर मुबारक से अशबरी की तरफ तशरीफ़ फरमा गए। जिब्राइल अमीन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए जो सवारी लेने गए थे, वो सवारी थी बुर्राक, और उसकी इतनी जो स्पीड थी, जिस जगह भी उसकी नज़र जाती थी वहाँ पे उसका कदम होता था। जब जिब्राइल अमीन गए बुर्राक लेने, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिराज के लिए सवारी लेने गए, तो एक बुर्राक नुक्कर में खड़े होकर रो रहा था। जनाब जिब्राइल अमीन, आपकी नज़र उस पर पड़ी, उसके पास जाके पूछा, ए बुर्राक तू क्यों रो रहा है? उसने कहा, ए जिब्राइल अमीन, मैंने सुना था कि आखिरी नबी हैं और वो मिराज पे तशरीफ़ लाएंगे। मेरे दिल में ख्वाहिश थी कि वो मुझ पे सवारी करें, तो तब से मैं उधर एक नुक्कर में खड़ा हूँ, रो रहा हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला से मैंने इल्तिजा भी की है कि वो नबी आखिरी ज़मान रहमत लिल आलमीन मोहसिन इंसानियत मुझ पे सवारी करें। तो जिब्राइल अमीन ने फरमाया
اے براق تیرا نصیب کھل گیا ہے، آج اللہ کے پیارے نبی، لاڈلے نبی، غم خاروں کے غم خار نبی معراج پہ آ رہے ہیں، تو چل تیرے نصیب میں سواری آئی ہے اس نبی کی، شان والے نبی کی، دونوں جہاں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے ہیں۔ آ جائیے براق تشریف لے گئے اور خوشی سے جھوم اٹھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی خواہش پوری فرما دی۔ تو میرے پیارے مسلمان بہن بھائیوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج پہ گئے، ساتوں آسمانوں کی سیر بھی فرمائی، اور ہمارے لیے نماز کا تحفہ بھی آیا، اور بیت المقدس میں انبیاء کرام کی امامت بھی کرائی۔ جب آپ واپس تشریف لے آئے، بتایا گیا لوگوں کو، عوام کو، کچھ جو منافقین تھے یقین نہیں کر رہے تھے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت عرصہ جو ہے نا معراج پہ جب تشریف لے گئے تھے، کافی عرصہ وہاں پہ رکے تھے، کافی ٹائم لگ گیا تھا۔ تو جب آپ تشریف فرما کے آئے، آپ کے گھر مبارک کے دروازے کا جو کوڑا مبارک تھا وہ ہل رہا تھا۔ علماء کرام فرماتے ہیں، یہ میرے کوئی اپنے الفاظ نہیں ہیں، علماء کرام کو ہم سنتے رہتے ہیں، تو لوگ نہیں مان رہے تھے، منافقین تھے۔ تو جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک خبر پہنچی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج پہ گئے ہیں، تو بالکل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بالکل یہ حق اور سچ ہے، ہمارے آخری نبی بالکل معراج پہ گئے ہیں۔ تب سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم و فضل سے سیدنا صدیق اکبر کو یہ صدیق کا لقب بھی ملا، اور بھی بہت جگہ پہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ساتھ دیا ہے۔ جب غار میں گئے تھے تو آپ کو پتہ ہے، سب بہن بھائیوں نے سنا ہوا ہوگا وہ غار والا واقعہ بھی، تو میں اتنا لمبا چوڑا بیان نہیں کر سکتا، ویڈیو پہلے ہی لمبی ہو رہی ہے۔ تو میں آپ سب بہن بھائیوں سے چاہتا ہوں اجازت اس دعا کے ساتھ کہ ہسپتالوں میں، گھروں میں، جہاں کہیں بھی جو بھی مسلمان بہن بھائی بیمار ہیں، میرے بھی بڑے بھائی بیمار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی شفا دے، اور بھی جتنے بیمار ہیں ان کو شفا دے، اور جتنے میرے بہن بھائی جس وجہ سے پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور فرمائے، اور جتنے میرے بہن بھائی پاکستان میں رہ کے رزق حلال کما رہے ہیں مجھ سمیت، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی کرم کرے، سلامت رکھے ان کو، اور جن کے رشتے نہیں ہو رہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ کرم فرمائے، ان کے رشتے ہو جائیں۔ جن کی اولاد نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحب اولاد کرے، نیک و نارینہ اولاد عطا فرمائے۔ جو میرے پاکستانی بہن بھائی بیرون ممالک میں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی سب پریشانیاں دور فرمائے، اللہ پاک عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے، آمین۔ آج کے لیے اتنے، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔